सरकार गौहर शाही कौन है, क्या है? सरकार गौहर शाही का मकसद क्या है, कहाँ से आए हैं? सरकार गौहर शाही को इमाम मेहंदी लोग क्यों मानते हैं, उनकी तालीम क्या है? तो मैं ये बता देना चाहता हूँ कि सरकार गौहर शाही की जो तालीम है, सरकार गौहर शाही के जो मकसद हैं, वही मकसद तो मकसद इलाही है, वही मकसद तो मकसद रसूल खुदा है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। क्योंकि तालीम गौहर शाही, मकसद गौहर शाही वाहिद एक जरिया है निजात का। दुनिया में आने का मकसद कामयाबी हासिल करने का वाहिद एक जरिया है। अब मन में आपके सवाल उठ रहा होगा कि सरकार गौहर शाही की तालीम, उनके मकसद, मकसद इलाही, मकसद रसूल खुदा यानी कि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मकसद, वो भला कैसे? अब इस पे गौर करें। सरकार गौहर शाही लोगों को खुद से जोड़ते हैं तो सबसे पहले वो क्या अता करते हैं, क्या देते हैं? जिक्र कल्ब की नेमत से नवाजते हैं, जिक्र कल्ब की दौलत लोगों को अता करते हैं, इजाजत जिक्र कल्ब देते हैं। जब तक सरकार गौहर शाही के बरगाह से इज़्न आपको नहीं मिलता, जिक्र कल्ब की इजाजत जिक्र कल्ब आपको नहीं मिलता, तब तक आपकी कोई भी तालीम, तरबियत, रूहानियत की, बातिन की नहीं चलेगी, कुछ भी नहीं चलेगी। सबसे पहला अव्वल तरीका जो सरकार गौहर शाही का है वो है इज़्न अता करना, इजाज़त जिक्र कल्ब लोगों को अता करना। इजाज़त जिक्र कल्ब लेने के बाद फिर आगे की तालीम और तरबियत, रूहानियत की, बातिन की सरकार चलाते हैं, बताते हैं। और सरकार का ये तरीक़ा अमल, जिक्र इलाही, इजाज़त जिक्र कल्ब, अल्लाह के नाम का जिक्र लोगों को देने वाला, इस तरीके को बड़ा से बड़े मौलवी, आलिम, मुफ्ती, उलमा कोई भी हो, इसको कोई काट नहीं सकता, इस पर फतवे नहीं लगा सकता, इस पर ऑब्जेक्शन नहीं लगा सकता। क्योंकि सरकार क्या दे रहे हैं लोगों को? दिल की धड़कनों में जिक्र इलाही, जिक्र इलाही, जिक्र कल्ब की इजाज़त, इज़्न अता कर रहे हैं सरकार गौहर शाही लोगों को। और ये तरीका अल्लाह के नाम का जिक्र, इज़्न देना, लोगों को इजाज़त देना दिल की धड़कनों में, अब तक ना किसी मौलवी, किसी आलिम, किसी मुफ्ती के पास ये तरीका है, इसकी इजाज़त है, ना कोई पीर फ़कीर ये लोगों को देता है, फ़कत सरकार गौहर शाही ही लोगों को दे रहे हैं। आगे मैं बताऊंगा कि इस चीज़ को लेने से, सरकार से जुड़ने से, इजाज़त जिक्र कल्ब लेने से क्या क्या आपको बड़े बड़े फ़ायदे मैसर होने वाली है और कितने बड़े बड़े नुकसानात से आप बचने वाले हैं। हमारी आज की जो गुफ्तगू है काफ़ी इंटरेस्टेड, काफ़ी यूजफुल, नॉलेज वाली होने वाली है, तो बने रहें हमारी बातें, हमारी गुफ्तगू के साथ। सबसे पहले तो ये जान लें कि सरकार गौहर शाही का ये जिक्र इलाही, दिल की धड़कनों में अल्लाह का जिक्र देने वाला तरीका, ये तरीका अमल हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का भला कैसे है, और क्या ये तरीका क्या हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से साबित है या नहीं है? तो मैं ये बता देना चाहता हूँ कि ये तरीका सरकार गौहर शाही का जिक्र इलाही, जिक्र कल्ब, अल्लाह के नाम का जिक्र दिल की धड़कनों में देना, ये नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से साबित है। और यही नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की असल अव्वल सुन्नत है, जिस सुन्नत के बारे में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि जिसने मेरी एक सुन्नत को ज़िंदा किया, गोया वो 100 शहीदों के बराबर नेकियां
وہ ثواب حاصل کیا۔ 100 شہیدوں کی عبادتوں کا نیکی، 100 شہیدوں کے برابر وہ ثواب، وہ نیکیاں، جس نے ایک سنت کو زندہ کیا۔ یہ سرکار حضور پاک نے جو فرمائی نا بات، یہ بڑے ہی کمال کی اور بہت ہی بڑی خوشخبری سرکار حضور پاک نے لوگوں کو پیش کیا ہے، بتایا ہے، کیونکہ وہ اللہ کے رسول تھے، اللہ کے رسول ہیں۔ تھے کا لفظ تو لانا نہیں چاہیے، کیونکہ تھے کا لفظ اگر آ جاتا ہے کہ اللہ کے رسول تھے تو یعنی کہ یہاں پہ ترک آتا ہے کہ کیا اب وہ نہیں ہے؟ نہیں، یہ لفظ نہیں لانا چاہیے، بلکہ یہ لفظ لانا چاہیے، بولنا چاہیے کہ وہ اللہ کے رسول ہیں۔ وہ اس لیے بولنا چاہیے کیونکہ ہم آپ اور ہر اہل سنت والجماعت حیات النبی کے قائل ہیں، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم حیات میں ہے۔ بہرحال آپ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں، آپ آنے والی ہر پل کا خبر رکھتے ہیں، اور آپ جانتے ہیں کہ آگے آنے والے دور میں لوگ آپ کی سنت کو فوت کر دیں گے، دفن کر دیں گے، دبا دیں گے۔ اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات فرمایا کہ جس نے میری ایک سنت کو زندہ کیا، گویا اس نے 100 شہیدوں کے برابر نیکیاں کی، ثواب کیے، عبادت کا کام کیے، 100 شہیدوں کے برابر اس نے نیکیاں کمائی، 100 شہیدوں کا اسے درجہ عطا اللہ کرے گا۔ تو جس سنت کو فوت کرنے کا سرکار کو پتا تھا کہ لوگ فوت کر دیں گے، دبا دیں گے، وہ اصل سنت یہی تھی، دل کی دھڑکنوں میں اللہ کو لانا، اللہ کا ذکر اتارنا، یہ اصل سنت تھی۔ ورنہ دیکھیں، داڑھی رکھنے والی سنت تو سبھی لوگ ادا کرتے ہیں، سارے فرقے داڑھی رکھتے ہیں، عطر، سرمے، سر پہ امامے، سر پہ ٹوپیاں رکھنا، لوگوں کو دعوت دینا، کھانا کھلانا، ٹخنوں سے اوپر پائچے کرنا، گلے ملنا، مصافحہ کرنا، سلام کرنا، یہ تو سبھی کرتے ہیں، یہ سنتیں تو سبھی لوگ کرتے ہیں، اور جتنے فرقے ہیں سب کرتے ہیں۔ تو پھر فوت کون سی سنت ہوئی تھی؟ دفن کون سی سنت ہوئی تھی جس کے بارے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میری ایک سنت کو جس نے زندہ کیا وہ 100 شہیدوں کے برابر ثواب حاصل کرے گا، نیکیاں حاصل کرے گا، 100 شہیدوں کے برابر اسے درجے ملیں گے۔ تو غور کریں ذرا، آج جس سنت کو دفن کر دیا ہے لوگوں نے، باقی جو سنتیں میں نے بتائی تھی، یہ سنتیں تو سبھی لوگ کر رہے ہیں، سارے فرقے کر رہے ہیں، اور ایک دوسرے کے مخالفت کر رہے ہیں، اختلاف ایک دوسرے میں بنائے ہوئے ہیں، فرقے میں بٹے ہوئے ہیں۔ یہ سنتیں تو سبھی لوگ ادا کر رہے ہیں، پھر بھی فرقوں میں بٹے ہوئے ہیں۔ تو اصل سنت کیا تھی؟ اس پر غور کریں کہ وہ اصل سنت یہ دل کی دھڑکنوں میں اللہ کا نام اتارنا، اللہ کا ذکر اتارنا، یہ اصل سنت تھی۔ اس سنت کو لوگوں نے فوت کر دیا، دفن کر دیا۔ آج اس سنت کو سرکار گوھر شاہی نے پھر سے زندہ کیا۔ یہ سرکار گوھر شاہی کا کرم ہے، کرم نوازی سے، اور یہ سرکار کا طریقہ عمل حضور پاک کی سنت بھلا کیسے ہے؟ وہ سنت اس لیے ہے کہ جب نماز، روزے، حج، زکوٰۃ، کسی بھی طرح کی رب کی بندگی مسلمانوں کے اوپر فرض نہیں ہوئے تھے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سب سے پہلا طریقہ عمل جو چلایا تھا وہ لوگوں کے دلوں میں اللہ کو اتارنا، اللہ کو بسانا، اللہ کا کلام دلوں میں اتارنا، یہ طریقہ عمل تھا حضور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا۔ میں اگر غلط بول رہا ہوں تو آپ اتہاس اٹھا کر دیکھیں، نہ نماز فرض ہوئے تھے، نہ روزے، نہ حج، نہ زکوٰۃ، قرآن بھی نازل نہیں ہوئی تھی۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا پہلا طریقہ عمل جو تھا وہ یہی تھا، لوگوں کے دلوں میں رب کو اتارنا۔